बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आपको पता है कि जो एक समुद्री तूफ़ान की बाज़ गश्त सुनाई दे रही, ये सुनने में आ रहा है कि कोई बहुत बड़ा साइक्लोन आ रहा है और इस हवाले से एक हाइप क्रिएट की जा रही है या एक पैनिक क्रिएट किया जा रहा है। यानी सिंध के जो इलाके हैं, समुद्र साहिली इलाके हैं और बलूचिस्तान के, वो साइक्लोन उनसे हिट कर सकता है कि इस वक्त कराची का, यानी यूं समझ लें कि बिलखुसूस सिंध के कुछ हिस्से शदीद गर्मी की लपेट में हैं, तो कहीं ओले पड़ रहे हैं और शदीद ओले पड़ रहे हैं, और थर के इलाके में तो जो बिजली गिरी है और जो जिस तरह का मामला हुए वहाँ पर दर्जनों जानवर और मुतअद्दिद अफराद भी जाँ बहक हुए हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि माहौलियाती तब्दीली ने पूरी दुनिया में ख़तरे की घंटियां बजा दी हैं। कई ममालिक जो कल तक एक शदीद गर्मी की लपेट में हुआ करते थे, अब वहाँ भी बर्फ़बारी हो रही है, और जहाँ कभी कभी बारिश हुआ करती थी, अब वहाँ सैलाब, इतनी बारिशें हो रही हैं कि अर्बन फ्लडिंग भी हो रही है। तो ऐसी ही सूरत हाल आपने गुज़िश्ता साल पाकिस्तान में भी देखी, और पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो मामला सामने आए वो सिंध में सामने आए, और सिंध में जो बारिशें हुई और बलूचिस्तान का पानी जिस तरह सिंध में दाखिल हुआ, उसने पूरी तरह तबाही मचा दी। तो इस वक्त भी ये सुनने में आ रहा है कि जो आने वाले दिन हैं, इसमें बलूचिस्तान और सिंध बारिशों से शदीद मुतासिर हो सकते हैं। और इसके अलावा एक समुद्री तूफान भी है, यानी हवा का जो कम दबाव जिस तरह बढ़ रहा है, इस तरह 10 और 11 जून को ये समुद्री दबाव, ये जो हवा का कम दबाव है, ये किसी साइक्लोन को जो है वो वजूद देगा, और वो साइक्लोन जो होगा वो बलूचिस्तान और सिंध के इलाकों को इफ़ेक्ट करेगा। तो इस हवाले से हम महकमा मौसमियात के अपने सरदार साहब से बात करते हैं, तो उनसे पूछते हैं कि क्या सूरत हाल होगी। सर, आप बता सकते हैं कि ये साइक्लोन के हवाले से और बारिशों के हवाले से आपके पास क्या फोरकास्ट है? जी, बहुत शुक्रिया। देखिए, जो अभी तक बारिशें चल रही थी वो तो मगरबी हवाओं के जो सिलसिला पाकिस्तान में दाखिल होता है बरास्ता अफगानिस्तान या ईरान, उसकी वजह से हो रही थी। यानी मई के आखिर तक और जून के पहले 2 दिन तक ये मगरबी हवाओं का सिलसिला था, जिसकी वजह से बारिश हो रही थी मुल्क के बेशतर इलाकों में। इसी वजह से सिंध के भी कुछ एरियाज में बारिश हुई। हैदराबाद का आपने जिक्र किया, वहाँ पर शदीद ओले पड़े, और बाकी जगहों पर भी आंधी वांधी आई। बेशतर जगहों पर थर पार्कर साइड पे लाइटनिंग से बहुत ज्यादा अमवात हुई खासी, और कुछ जानवरों की भी इसी तरह से पता चला कि कैजुअल्टीज हुई। तो बुनियादी तौर पे देखें, जो क्लाइमेट चेंज है ना, उसने असल में इस तरह की चीजें पैदा कर दी हैं कि अब गैर मामूली मौसमी जो हालात आपको फेस करने पड़ते हैं। यानी मई के महीने में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का पाकिस्तान में आना और इतना शदीद वेदर देना जो है ना, ये बजाते खुद एक अनयूजुअल चीज थी, क्योंकि अमूमन मार्च तक वेस्टर्न डिस्टर्बेंस पाकिस्तान में, फिर अप्रैल और मई में बहुत ही शाज़ो नादर को इक्का दुक्का एक आध आ जाए। वरना इस साल मई में हमने देखा कि 4 वेस्टर्न डिस्टर्बेंस गुजरी आगे पीछे, और उन्होंने खासा शदीद मौसम, एक तरह से बारिशें बरसाई, आंधी चली, यालाबारी भी बहुत ज्यादा। और ओवरऑल देखा जाए तो मई पूरा जो है 127% मामूल से ज्यादा बारिशें पाकिस्तान भर में। आगे जो सूरत हाल है, अब तो कुछ दिन तो ड्राई वेदर है, यानी मुल्क के बलाई इलाकों में, उसमें पंजाब और शुमाल मशरकी बलूचिस्तान और यूपी के कुछ इलाके हैं, वहाँ पर अगले 2 दिन है कुछ न कुछ एक तरह से इक्का दुक्का जगहों पर भी ज्यादा वेदर नहीं है। लेकिन 8 और 9 जून के बाद फिर उधर वेदर है शुमाली इलाकों में। लेकिन सिंध में अभी ड्राई वेदर है, गर्म और मरतूब मौसम। कराची और दूसरे जितने इलाके हैं यहाँ पर ज्यादा, और बलाई सिंध के वस्ती से ऊपर जितने डिस्ट्रिक्ट हैं वहाँ पर तो अभी 42, 44 और 46 हो सकता है। आने वाले दिनों में 48-50 तक भी टेम्परेचर पहुँच सकता है। तो वहाँ शदीद गर्मी होगी आने वाले दिनों में, खासकर जैकोबाद, दादू, लाड़काना और शदादकोट वगैरह साइड पे, और कश्मीर और शिकारपुर। समुद्री तूफान का जब तक ताल्लुक है, एक लो प्रेशर एरिया अभी एक तरह से इम्कान है कि बनेगा इसमें साउथ अरेबियन सी में, यानी जो इंडिया का जनूबी कोस्ट है, के पहले साउथ ईस्ट अरेबियन सी में बनेगा इम्कान है। अब देखिए इसकी मूवमेंट किधर रहती है, हमारे बिल्कुल नॉर्थ
نارتھ فورڈ اگر آتا ہے شمال کی طرف بالکل آتا ہے تو پھر ہمارے کوسٹل ایریاز کو بھی اس کی وجہ سے کچھ بارشیں آندھی واندھی دیکھنے کو مل سکتی ہے. اور اگر وہ عمان کی طرف نکل جاتا ہے تو یا ہمارے ایریا کے دور سے نکلتا ہے تو پھر کوئی ایسا اتنا چانس نہیں ہوگا. ابھی تو اس کو بننے میں ایک آدھ دن لگے گا اور پھر آگے اس کو مطلب اس کا جب ٹریک پکڑے گا انٹینسیفائی ہوگا ڈپریشن بنتا ہے. ڈپریشن کی حد تک تو جانے کا امکان ہے, دیکھیں سائیکل بنتا ہے کہ نہیں کتنا ہوگا. تو ابھی تو 5-7 دن لگیں گے اس کو ہمارے ایریا تک اس کے اثرات پہنچنے میں. تو ساتھ ساتھ ہم اس کو مانیٹر کریں گے ساتھ ساتھ, اور جو بھی اس طرح کی صورتحال ڈیولپ ہوگی اس کے بارے میں پھر ایڈوائزری ایشو کر دیا کریں گے. کیونکہ سائیکلون کے حوالے سے ایک یوں سمجھ لیں کہ سوشل میڈیا پر یا جو مختلف الیکٹرانک میڈیا ہے اس پر ایک ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے. تو اس لیے سرفراز صاحب میں نے آپ کو زحمت دی کہ آپ ایکچوئل پوزیشن پتہ ہونی چاہیے, عوام کو پتہ ہونا چاہیے کہ جس طرح ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے اس سے لوگوں میں پینک کریٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, موسمیاتی تبدیلیاں اپنی جگہ پر ہیں اور ظاہر ہے کہ پچھلے سال سندھ نے جتنا بھگتا ہے ابھی تک کئی علاقے ایسے ہیں جہاں پانی موجود تھا اور پھر بارش ہونے سے اس میں اور اضافہ ہو گیا ہے. تو اس لیے آپ کو زحمت دی. تو مطلب یہ جو کتنے % چانس ہے کہ اگر سائیکلون کریٹ ہوتا ہے یا بنتا ہے تو وہ سندھ یا بلوچستان کے علاقوں کو ہٹ کر سکتا ہے, یا بدین کو یا ٹھٹا کو؟ دیکھیے ابھی تو کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے. میں نے آپ کو بتایا نا سوشل میڈیا کا تو کام یہی ہے ہائپ کریٹ کرنا, اور وہ بس سوشل چھوڑ دیتے ہیں اپنی لائف کچھ بڑھانے کے لیے, کچھ ایسا ان کا مقصد ہوتا ہے. ابھی تک تو لو پریشر ایریا بھی باقاعدہ نہیں بنا, اگلے 24 گھنٹوں میں بن سکتا ہے اس کا امکان ہے لو پریشر ایریا. پھر اس کے 45 گھنٹے بعد یعنی اس سے مزید 2 دن بعد یعنی کوئی 8 یا 9 تاریخ کو پھر وہ ڈپریشن میں تبدیل ہو سکتا ہے. ابھی اتنا دور ہے کہ کہہ لیں آپ کے کوئی میرے خیال میں تقریباً 1800 کلومیٹر نیچے جنوب میں ہے. تو اب اس کو اوپر ذرا اس کو مطلب ایک طرح سے باقاعدہ لو پریشر بنے گا, پھر اس کے بعد ڈپریشن بنے گا, اور پھر اس کا ایک طرح سے نا ٹریک شروع ہو گیا اس کا طرح سے کس رخ کو جاتا ہے. دونوں امکانات ہیں کہ ایک امکان یہ ہوتا ہے کہ عمان کی طرف نکل جائے, اور ایک امکان یہ ہوتا ہے کہ انڈین گجرات کی طرف آئے. تو جب گجرات کی طرف آتے ہیں تو ہمارا ایریا بھی کچھ نہ کچھ اس سے متاثر ہوتا ہے. لیکن یہ ابھی 3-4 دن بعد ایٹ لیسٹ 4 دن بعد جا کے یہ چیز واضح ہوگی اس کا رخ یا ٹریک کس طرف رہتا ہے. یہ اپر ایئر کی جو ہوائیں ہوتی ہیں جو اس کو اسٹیئر کرتی ہیں بنیادی طور پر اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو وہ صورتحال 3-4 دن بعد واضح ہوگی. بہت شکریہ سرفراز صاحب, آپ نے ٹائم دیا. ناظرین, جس طرح آپ نے سنا کہ مطلب جس طرح کی ہائپ کریٹ کی جاتی ہے, جس طرح پینک کریٹ کیا جاتا ہے, جس طرح لوگوں میں ایک ڈر اور خوف کا ماحول پیدا کیا جاتا ہے, ایسی کوئی سچویشن ابھی تک کریٹ نہیں ہوئی ہے. تو اس لیے سوشل میڈیا پر یا الیکٹرانک میڈیا پر جس طرح کی خبریں چل رہی ہیں, یا جس طرح کا ڈر اور خوف پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے, یا جس طرح اپنے لائکس اور ویوز بڑھانے کے لیے ایسا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ لوگ ایک خوف میں مبتلا ہوں, تو یہ مطلب اس کو سینسیشنل جرنلزم کہتے ہیں. تو سینسیشنل جرنلزم جو ہوتی ہے اس کو دوسرے لفظوں میں اب میں کیا لفظ کہوں, میرے زبان پر نہیں آنا چاہ رہے وہ, کہ میں نہیں ادا کرنا چاہ رہا کہ آپ دوسروں کو پریشان کر کے اور اپنے ویورز کو پریشان کر کے, اور آپ اگر ویوز لیتے ہیں تو پھر یہ افسوس کی نہیں بلکہ انتہائی شرم کی بات ہے. تو ناظرین, اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.